वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 10 के लिए उर्दू का सबक नंबर 11 पढ़ाऊँगी। एग्ज़ाम से मुतालिक पूरे ही चैप्टर की 100% तैयारी करवाऊँगी, थोड़ा भी टाइम वेस्ट नहीं करूँगी। सिलेबस और कोर्स के अकॉर्डिंग ही पूरे चैप्टर की बहुत अच्छी सी तैयारी करवाऊँगी। तो बच्चों, बिना टाइम वेस्ट किए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबक नंबर 11 एक गज़ल है। गज़ल का नाम है लाई हयात आए कज़ा ले चली चले और इसके शायर हैं शेख मोहम्मद इब्राहिम सोग। तो बच्चों, सबसे पहले हम शायर का इंट्रो पढ़ेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि एग्ज़ाम में किसी भी शायर या मुसन्निफ़ का तारुफ आपसे ज़रूर पूछा जाएगा। शेख मोहम्मद इब्राहिम सोग की पैदाइश 1788 में हुई। इनका विसाल यानी कि इंतकाल 1854 में हुआ। याद रहेगा सभी को कि शेख मोहम्मद इब्राहिम सोग की पैदाइश 1788 में और विसाल यानी कि इंतकाल 1854 में हुआ। ज़ोक का असल नाम शेख मोहम्मद इब्राहिम था। ये दिल्ली में पैदा हुए और यहीं इनका इंतकाल हुआ। ये एक सिपाही के बेटे थे। इन्होंने बाकायदा तालीम हासिल नहीं की थी, लेकिन अपनी जहानत और मेहनत की बिना पर इन्होंने बेइंतहा इल्म हासिल किया था। ये शाह नसीर, जो कि एक उस ज़माने के मशहूर शायर थे, इनके शागिर्द थे, स्टूडेंट थे और बहादुर शाह ज़फ़र के उस्ताद यानी कि टीचर थे। बहादुर शाह ज़फ़र ने इन्हें मलकुश शोरा और ख़ाक़ाने हिंद के ख़िताब से नवाजा था। ज़ोक ने कई इसनाफ़ यानी कि कई प्रकारों में लिखने से रिलेटेड इजहार ख़याल किया था। इनकी जो असल पहचान है वो कसीदा निगारी है, यानी कि कसीदे लिखना है। बिलखसूस बहादुर शाह ज़फ़र पर इनके ज़रिए लिखा गया कसीदा बहुत मशहूर है, बहुत बुलंद है। लेकिन ये गज़ल लिखने के अंदर भी माहिर हैं और मशहूर शायर हैं गज़ल के। ज़ोक ने अपने कलाम में यानी कि अपने लेखों में नयापन पैदा करने के लिए ज़बान और मुहावरों की सफाई पर ख़ास तवज्जो दी थी। याद रखोगे कि ज़ोक ने अपने कलाम में नयापन पैदा करने के लिए, औरों से अलग लिखने के लिए उनमें ज़बान और मुहावरों की सफाई पर ख़ास तवज्जो दी थी। अल्फाज मायने हैं, ध्यान से सुनेंगे क्योंकि एग्ज़ाम में ज़रूर पूछे जाते हैं। हयात कहते हैं ज़िंदगी को, कज़ा कहते हैं मौत को, उम्र खिज़र यानी कि मुराद लंबी उम्र, मर्ग कहते हैं मौत को, बिसात कहते हैं वो खानेदार कपड़ा जो चौसर या शतरंज खेलने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसे चकोर चकोर बॉक्स बने होते हैं। बदकमार यानी कि नाकाम जुआरी, नाजा होना यानी कि नाज करना, फ़क्र करना, खिर्द कहते हैं अकल को, दानिश कहते हैं समझ बूझ को, दानिशवरी कहते हैं होशियारी या समझदारी को। तो बच्चों, अब तशरीह करना सीखते हैं। पहला शेर है लाई हयात आए कज़ा ले चली चले, अपनी खुशी ना आए ना अपनी खुशी चले। तो हयात है ज़िंदगी, कज़ा है मौत। तो सयाक व सबाक में लिखोगे कि मंदरजा बाला शेर ज़ोक की गज़ल से है। तशरीह होगी, इस शेर में शायर कहता है कि ज़िंदगी हमें इस दुनिया में लाई तो हम आ गए, अब मौत हमें वापस ले जा रही है, इसलिए हम वापस जा रहे हैं। हम ना अपनी खुशी से आए थे ना अपनी खुशी से जा रहे हैं। मुराद यही है कि इंसान मजबूर और बेबस है। समझ में आया कि यहाँ पर क्या कहा गया है कि ज़िंदगी हमें दुनिया में लाई तो हम आ गए और मौत हमें दुनिया से लेकर जा रही है तो हम जा रहे हैं। यानी कि कहने का मतलब है कि इंसान के हाथ में कुछ भी नहीं है, इंसान मजबूर है। अगला शेर है हो उम्र खिज़र भी तो कहेंगे बेवक्ते मिर्ग, हम क्या रहें यहाँ, अभी आए अभी चले, मिर्ग कहते हैं मौत को। तो सयाक व सबाक होगा कि मंदरजा बाला शेर ज़ोक की गज़ल से है। तशरीह होगी, इस शेर में शायर कहता है कि इंसान को जीने की बड़ी हवस होती है, अगर उसे हज़रत खिज़र जैसी तवील उम्र भी मिल जाए, उस वक्त भी वे मरते वक्त यही कहेगा कि हम तो अभी आए थे और अभी जा रहे हैं। हज़रत खिज़र यहाँ तलमी की हैसियत से लाए गए हैं। देखो, अब तलमी देना गज़ल में क्या होता है, ध्यान से सुनेंगे। गज़ल के अंदर कोई ऐसा हदीसी लफ्ज़ इस्तेमाल करना जिस एक लफ्ज़ को पढ़कर पूरी कहानी आपके जहन में आ जाए। जैसे कि यहाँ पर हज़रत खिज़र का नाम तलमी के रूप में इस्तेमाल किया गया है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हज़रत खिज़र की जो उम्र थी वो बेइंतहा लंबी थी और उससे रिलेटेड बहुत सारी किस्से कहानियाँ भी आपके दिमाग में आ गई होंगी, हदीसें वगैरह। किस्से कहानियाँ नहीं, हदीसें। तो ऐसा कोई भी लफ्ज़ जो कि हदीस से रिलेटेड हो और जिसे पढ़कर आँखों के सामने पूरा किस्सा एकदम से आ जाए, तो ऐसे वर्ड को तलमी देना कहा जाता है गज़ल में।
اگلا شعر ہے، ہم سے بھی اس بساط پہ کم ہوں گے بدقمار، جو چال ہم چلے نہایت بری چلے۔ بدقمار کا مطلب ہوتا ہے بچوں ناکام جواری۔ سیاق و سباق ہوگا کہ مندرجہ بالا شعر ذوق کی غزل سے لیا گیا ہے۔ تشریح، اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ انسان کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ اس دنیا سے دل نہ لگائے۔ سوری بچوں، اس کی تشریح میں نے غلط لکھی ہے، تو اس تشریح میں لکھو گے کہ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ ہم جیسا اناڑی جواری اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ دنیا کی بساط پہ ہم نے جو کچھ بھی چال چلی وہ غلط ہی چلی۔ مراد یہی ہے کہ ہم بہت بدقسمت ہیں، جو بھی کام کیا وہ الٹا ہی پڑا۔ اگلا شعر ہے، بہتر تو یہی ہے کہ نہ دنیا سے دل لگے، پر کیا کریں جو کام نہ بے دل لگی لگے۔ سیاق و سباق ہوگا مندرجہ بالا شعر ذوق کی غزل سے ہے۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ انسان کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ اس دنیا سے دل نہ لگائے، لیکن دنیا کی رنگینی کی وجہ سے انسان نہ چاہتے ہوئے بھی اس سے دل لگانے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ اگلا شعر ہے، نازا نہ ہو خود پہ جو ہونا ہے ہو وہی، دانش تیری نہ کچھ میری دانشوری چلے۔ سیاق و سباق لکھیں گے مندرجہ بالا شعر ذوق کی غزل سے لیا گیا ہے۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اے غافل انسان، اپنی ہوشیاری اور عقل مندی پر اتنا غرور نہ کرو، یہاں نہ تیری عقل ہی کام آئے گی نہ میری ہی عقل کام آئے گی، بلکہ ہونا وہی ہے جو ہو کر رہے گا۔ اب بچوں ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہیں، تو ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر پڑھ کر سنانے سے پہلے ایک بات بتانا چاہتی ہوں کہ جن بچوں کو اسٹیشنری کے خاص پروڈکٹس خریدنے کا شوق ہے یا آپ کسی کو گفٹ دینا چاہتے ہیں، تو جیسے کہ آٹومیٹک شارپنر، پینسل، خوبصورت مگ، تو یہ سبھی چیزیں آپ کو آف لائن نہیں ملیں گی، آن لائن میں نے ڈسکرپشن میں ایک لنک ڈالا ہے، آپ وہاں سے جا کر لے سکتے ہو اور اس پر آپ کو ڈسکاؤنٹ بھی ملے گا۔ تو بچوں اس کے علاوہ ایک بیبی سیفٹی بینڈ ہے، جیسے کہ آپ کے چھوٹے بھائی بہن ہیں، آپ کسی بھیڑ بھاڑ والی جگہ پر جاتے ہیں، اسکول سے آنا جانا کرتے ہیں بسوں وغیرہ کے اندر، تو اس ایک بیلٹ کو آپ اپنے ہاتھ میں باندھیں گے، دوسری بیلٹ اپنے بھائی بہن کے ہاتھ میں باندھیں گے، تو آپ بھیڑ بھاڑ میں خدا نخواستہ ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے، آپ کے چھوٹے بھائی بہن سیفٹی سے آپ کے ساتھ رہیں گے۔ تو یہ جو بیلٹ ہے بچوں آپ کو آف لائن کہیں نہیں ملے گی، یہ صرف آن لائن ملتی ہے، تو آپ اپنے بھائی بہنوں کے لیے اس بیلٹ کو خرید سکتے ہیں، لنک میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گی۔ کوشچن آنسر پڑھنے سٹارٹ کرتے ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے کہ پہلے شعر میں شاعر کیا بات کہنا چاہتا ہے؟ شاعر کہتا ہے کہ وہ نہ تو اس دنیا میں اپنی مرضی سے آتا ہے نہ اپنی مرضی سے جاتا ہے انسان، بلکہ زندگی اسے یہاں لاتی ہے اور موت اسے یہاں سے لے جاتی ہے۔ ابھی آئے اور ابھی چلے سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ ابھی آئے ابھی چلے سے شاعر کی مراد ہے زندگی کا مختصر ہونا، یعنی چند روزہ ہونا، 4 روزہ ہونا۔ اگلا سوال ہے، دنیا سے دل لگانے کے کیا معنی ہیں؟ تو دنیا میں پوری طرح ڈوب جانا، دنیا کی آلائشیوں، دنیا کی روشنیوں اور مادیت پرستی میں اس قدر ڈوب جانا کہ آخرت کا خیال ہی نہ رہے، مناسب نہیں ہے۔ اگلا سوال ہے، شاعر نے عقل پر فخر ہونے سے کیوں منع کیا ہے، فخر کرنے سے؟ تو تقدیر کے آگے کسی کی دانشوری یعنی کہ عقل مندی کام نہیں آتی، تقدیر کے آگے تدبیر بھی، یعنی کہ جو ہم کام کرتے ہیں تقدیر کے آگے تدبیر بھی بے معنی ہو جاتی ہے، اس لیے شاعر نے عقل پر فخر کرنے سے منع کیا ہے۔ اب ہے گرامر سے ریلیٹڈ کچھ سوال۔ ردیف کسے کہتے ہیں؟ امپورٹنٹ کوشچن ہے۔ تو قافیے کے بعد آنے والا وہ الفاظ جو کہ بار بار دہرایا جاتا ہے ردیف کہلاتا ہے، جیسے کہ ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، تو اس شعر میں کرے کوئی ردیف ہے، دیکھو اوپر بھی کرے کوئی ہے نیچے بھی کرے کوئی ہے، تو قافیے کے بعد جو لفظ بار بار ریپیٹ ہوتا ہے ہر مصرعے میں وہ ردیف کہلاتا ہے۔ قافیہ کسے کہتے ہیں؟ مثال دے کر سمجھائیں۔ یکساں آواز اور یکساں حروف پر ختم ہونے والے الفاظ جیسے کہ رائمنگ ورڈ ہوتے ہیں وہ قافیہ کہلاتے ہیں، یاد رکھو گے۔ ایک جیسی آواز اور ایک جیسے حروف پر ختم ہونے والے الفاظ قافیہ کہلاتے ہیں، جیسے کہ ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، تو ہوا اور دوا دونوں کیا ہے؟ رائمنگ ورڈ ہیں، تو یہ دونوں ہی کیا ہے؟ قافیہ ہے۔ اب متضاد ہیں، حیات کا متضاد ہوگا وفات، خوشی کا غم، بہتر کا بدتر، مرگ کا حیات
اور بری کا اچھی۔